मैं एक आंसू ही सही हूँ बहुत अनमोल, मगर यूं न पलकों से गिराकर मुझे मिट्टी में मिला। एक आंसू है कि पलकों से गिरा जाता है और एक जब्त के गिरने नहीं देता उसको। किताबे दिल का कोई भी वर्क सादा नहीं होता, निगाह उसको भी पढ़ लेती है जो लिखा नहीं होता। मुझे काम रोने से अक्सर है ना सहा, तो कब तक मेरे मुंह को धोता रहेगा। जिंदगी में बहुत कम मिली है वो चीज जिसे शिद्दत से चाहा मैंने। कभी कभी किसी के अल्फाज इतने चुभते हैं कि इस पर हम चुप से हो जाते हैं और फिर सोचते हैं कि क्या वाकई हम इतने बुरे हैं। अगर ये आंखें आखिरी लम्हे तुम्हें ना देख सके तब भी यकीन रखना इनमें आखिरी अक्स तुम्हारा ही होगा। ऐ खुदा, तूने क्यों बनाई आतिश दोज़ख? मोहब्बत ही काफ़ी है इंसान को जलाने के लिए। उससे कहना अपने लिए दुआएं खैर कराया करो, मेरी सिसकियां तुम्हें बर्बाद कर देंगी। अल्लाह पाक की याद में रोने से आंख रोशन, दिल साफ और रूह पाक हो जाती है। जिंदगी में सबसे ज़्यादा बेबस हम तब होते हैं जब हम चाहकर भी अपने आप को साबित नहीं कर पाते। बड़ी शिद्दत से कोशिश कर रहा हूँ तुझे बुलाने की, कभी दिल से दुआ करता था तुम्हें पाने की। आंसू मुस्कुराहट से ज़्यादा अहम होते हैं, क्योंकि मुस्कुराहट तो सबके लिए होती है, मगर आंसू सिर्फ उनके लिए होते हैं जिन्हें हम खोना नहीं चाहते। बदकिस्मत है वो शख्स जिसकी वजह से कोई रोए। इंसान की असल मौत तब होती है जब वो किसी के दिल से निकलता है। उसने 7 समुंदर पैदा किए, लेकिन मोहब्बत वो एक आंसू से करता है। नींद में भी गिरते हैं आंख से आंसू, तुम ख्वाबों में भी मेरा हाथ छोड़ देते हो। ती थी इस मज़ार पर चादरें बेशुमार, और बाहर बैठा फकीर सर्दी से मर गया। दीवाना बनाना है तो दीवाना बना दे, वरना कहीं तकदीर तमाशा ना बना दे। ये ज़ौक़े वफा का मुझे तेरा ना बना दे, ये तेरा सितम ही तुझे मेरा ना बना दे। फजर के वक्त कुछ लोग तकिए पे सर रख के सोते हैं और कुछ लोग मसले पर सर रख के रोते हैं। सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखते हैं और रोने वाले खूबसूरत तबीर पाते हैं। आंसू आंख से निकलकर गाल पर बह जाए तो मतलब आपको तकलीफ हुई है, लेकिन आंसू आंख से होते हुए हलक में अटक जाए तो यकीनन कहीं अंदर कुछ टूटा है। देर से बनो लेकिन कुछ बनो, क्योंकि लोग वक्त के साथ खैरियत की बजाय हसीयत पूछने लगते हैं। बाबा जी कहते हैं कि रिश्ते की किताब पर पहला लफ्ज़ ईमानदारी ना लिखा हो तो इसके आखिरी सफ़े पर आखिरी लफ्ज़ जुदाई लिखा मिलता है। रिश्ते ज़रूरत के हों तो कभी खुशी नहीं देते, और जज्बात के हों तो कभी साथ नहीं छोड़ते। वक्त ज़िंदगी मिली है तो कुछ करके दिखाओ, अगर वक्त ख़राब है तो उसे बदल कर दिखाओ। वक्त ने एक ही बात सिखाई है, हर ताल्लुक, रिश्ता, नाता तब तक ज़िंदा है जब तक आप दूसरों के मेयार और तवक्कुआत पर पूरा उतरते रहेंगे। मुश्किल वक्त दुनिया का ऐसा जादूगर है जो एक पल में आपकी चाहत के दावेदारों का चेहरा बेनकाब कर देता है। मुश्किल वक्त में दूसरों के काम आया करो, क्योंकि मुश्किल वक्त सब पे आता है, किसी का सब्र देखने के लिए और किसी का ज़र्फ। खामोशी इतनी गहरी होनी चाहिए कि बेकदरी करने वालों की चीखें निकल जाए। दिल के जख्म का रंग तो शायद आंखों में बढ़ जाए, रूह के जख्मों के गहराई कैसे दिखाएं तुम्हें। बहुत खामोशी से घायल करते हैं ये अपने। छोड़ दिया हमने भी मर्जी के लोगों को इनकी मर्जी पर। खामोशी से जब बढ़ जाओगे तो थोड़ा चीख लो, वरना मर जाओगे।
لہجے سے اٹھ رہی تھی داستانِ درد، چہرہ بتا رہا تھا سب کچھ گوا دیا۔ اپنی اہمیت جاننے کے بعد بھی کسی کے ساتھ لٹکے رہنا حماقت اور بے عزتی کا باعث ہے۔ دل مضبوط کرو اور جہاں اہمیت نہ ہو وہاں بیٹھے نہ رہو۔ کبھی جو ہم تھوڑا لڑا کریں تو صلح کی خاطر، او میرے ہمدم، ذرا سا میں بھی ذرا سا تم بھی جھکا کریں گے، یہ طے ہوا تھا۔ وہ کبھی ڈرا ہی نہیں مجھے کھونے سے، وہ کیا افسوس کرے گا میرے نہ ہونے سے۔ سب سے خوبصورت اور صاف زبان رویوں کی ہوتی ہے، کچھ کہنا سننا بھی نہیں پڑتا اور ساری بات بھی سمجھ میں لگ جاتی ہے۔ ساری حماقتیں کر لینا مگر ایک حماقت کبھی نہ کرنا، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا۔ کون، کب، کس کا اور کتنا، یہ تو صرف وقت بتاتا ہے۔ دلوں میں فرق آ جائے تو اتنا یاد رکھنا تم، دلیلیں، منتیں اور فلسفے بیکار جاتے ہیں۔ خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی شاخ کو میرے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ کامیاب ہونے کے 3 اصول ہیں: خود سے وعدہ، محنت زیادہ اور مضبوط ارادہ۔ 2 چیزیں جو ہمیشہ نظر آتی ہیں: اپنی سمجھ اور دوسروں کی غلطی۔ اچھے رشتوں کو وعدوں اور شرطوں کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کے لیے صرف 2 لوگ چاہیے جن میں اسے ایک بھروسہ کر کے اور دوسرا اسے سمجھ سکے۔ ان کی قدر کرو جو بنا مطلب کے تمہیں ساری خوشیاں دیتے ہیں۔ اگر آپ صحیح ہیں تو کچھ بھی ثابت کرنے کی ضرورت نہیں، بس صحیح بنے رہیں، وقت خود گواہی دے گا۔ محبت کرنے والے انا کو توڑنے کی کوشش نہیں کرتے، وہ مان رکھتے ہیں، وہ مان جاتے ہیں۔ میں نے کچھ لمحے خاموش رہ کے دیکھا، میرا نام تک بھول گئے میرے ساتھ چلنے والے۔ محبت اس طرح بھیجو کہ اسے خواب آتا ہے، جو آتا ہے تو دروازے پہ دستک نہیں ہوتی۔ بہت سرشار لمحے کی مہدر چپ میں کسی ہلورے لیتی آنکھ کی خاطر، کسی بیتاب سے ملنے کوئی بیتاب آتا ہے کہ جیسے خواب آتا ہے۔ کتنا عجیب رشتہ ہے نا یہ محبت کا صاحب، تکلیف میں ہے اور تکلیف دینے والا دل میں۔ اتنے بھی محترم نہیں آپ، عاجزی میری تربیت میں ہے۔ کتاب دل کا کوئی بھی ورق سادہ نہیں ہوتا، نگاہ اس کو بھی پڑھ لیتی ہے جو لکھا نہیں ہوتا۔ جسم کی چوٹ تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے، لیکن لفظوں کے زخم کبھی نہیں بھرتے۔ 2 طرح کی چیزیں دیکھنے میں چھوٹی نظر آتی ہیں، ایک دور سے، دوسرا غرور سے۔ مشکل تو یہ ہے کہ ہمیں پیٹھ پیچھے بولنے والے بااخلاق اور منہ پر بولنے والے بدتمیز لگتے ہیں۔ حضرت علی کا فرمان: اپنے دین کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کرو اور اس دن تمہاری کوئی دعا رد نہیں کی جائے گی۔ آپ کی اخلاقی قدر بھی لوگ اس وقت کریں گے جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہو۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق کیوں نہ ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ زندگی میں زیادہ رشتوں کا ہونا ضروری نہیں، لیکن جو رشتے ہیں ان میں زندگی کا ہونا ضروری ہے۔ عقل جتنی چھوٹی ہوگی زبان اتنی لمبی ہوگی، کیونکہ برتن وہی شور کرتا ہے جو خالی ہو۔